अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, ईद का सीज़न ख़त्म हो गया और अब एहतजाजी तहरीकों और धरनों का सीज़न शुरू होने को है। क्या ये एहतजाजी तहरीकें और धरने हुकूमत का धड़न तख्ता करने में कामयाब हो पाएंगे, या फिर हुकूमत जो है वो सियासी विजडम का मुजाहरा करते हुए अपोजिशन को राम करने में कामयाब हो जाएगी? क्या मुस्तकबिल होगा इन एहतजाजी तहरीकों का? इसी पर बात करेंगे आज के शो में। हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं शाह फरमान साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर निहाल हाशमी, जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, जबकि लाहौर से हमें शौकत बसरा ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। आप तमाम मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया शो में हमें ज्वाइन करने का। शाह फरमान साहब, कैसी तैयारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक के सिलसिले में? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि ये जो डिमांड है, ये जो फ्रस्ट्रेशन है, ये पाकिस्तान की आवाम की है। ये इसमें अगर कोई पॉलिटिकल पार्टीज ये समझें कि वो इसको अंडू कर जाएंगे, या ये एहतिसाब का अमल रुक जाएगा, या ये करप्शन का सिलसिला जारी रहेगा, ये मनी लॉन्ड्रिंग का सिलसिला जारी रहेगा, तो वो गलत फहमी में। अगर पॉलिटिकल सलूशन ना निकला, अगर पॉलिटिकल पार्टीज ने इसका हल ना निकाला, कौम को अपना हक ना दिलवाया, तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी खिला होगी और फिर कुछ भी हो सकता है। आज मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूँ कि लोगों की जो उम्मीदें हैं पॉलिटिकल प्रोसेस से तो है ही है, लेकिन आज आप आर्मी चीफ की पॉपुलैरिटी देखें, लोगों के एक्सपेक्टेशंस हैं। अच्छा, तो ये अब पॉलिटिकल पार्टीज के पास ये ऑप्शन नहीं है कि वो आपस में बैठ के हशफ करे कि यार ये बस ठीक है, ये हो जाएगा तो फिर ये हो जाएगा। ये चाहे आप मिसाल की जमहूरियत के नाम आप देख रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ हुआ, हालात खराब हुए, तो तीसरी कुव्वत आ सकती है। देखो ना, आम आदमी ने रुकना नहीं है। 58% लोगों के पास खाने को कुछ नहीं है। एजुकेशन कमर्शलाइज होती जा रही है, लोगों के पास बच्चों को पढ़ाने के लिए कुछ नहीं। और आपके मुल्क के इस आवाम का पैसा, चाहे वो पनामा लीक्स हो, स्विस अकाउंट हो, दुबई हो, कोई मलेशिया हो, यूरोप के कई ममालिक के अंदर आपके गरीब आवाम के बिलियंस ऑफ डॉलर्स पड़े हैं, जो आपको आइंदा 20 साल के लिए टैक्स की ज़रूरत नहीं होगी। अब ये जो मैं पॉलिटिकल फोर्स कौन क्या है? पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवान। बिल्कुल, पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, पॉलिटिकल फोर्स है पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवान जो समझते हैं ये निकलेंगे बाहर। ये देखे, ये नहीं निकलेंगे तो ये क्या करेंगे? वो मजदूरी के लिए तो लॉन्च में बैठ के दरिया के अंदर, समंदर के अंदर रिस्क लेके मजदूरी के लिए तो यूरोप जाना चाहते हैं, अपने मुल्क में अपना हक नहीं मांगेंगे। मैं ये समझूं कि ये आप पर उम्मीद है कि लोग निकलेंगे बाहर, आपकी तहरीक जो है वो कामयाब होगी। बड़ी स्कैरी सिचुएशन है। बिल्कुल सही, बड़ी स्कैरी सिचुएशन है। निहाल हाशमी साहब काफी पुरुम्मीद दिखाई दे रहे हैं, काफी कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं शाह फरमान साहब के लोग निकलेंगे उनके साथ सड़कों पर। तो मामले को हल करने के लिए जब भी टकराव किसी कैफियत होती है, तो बचने के लिए दोनों पार्टियां एक एक कदम पीछे हटने की बात करती हैं, इस पॉलिसी पर अमल पैरा होती है। तो क्या हुकूमत अपने मौक़िफ़ से थोड़ा सा पीछे हटेगी, या फिर यहीं आप रहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सुन रहा था शाह फरमान साहब को, उन्होंने एजुकेशन की बात की, हेल्थ की बात की। शाह साहब बड़े ज़रीक सियासी कारकुन हैं, बल्कि लीडर हैं, बड़े लीडर हैं। उनके लिए में तो होगा कि जो एजुकेशन है ये अब सूबाई सब्जेक्ट है, जो एग्रीकल्चर है ये अब सूबाई सब्जेक्ट है, जो हेल्थ है, उन्होंने हेल्थ की बात की, वो सूबाई सब्जेक्ट है। क्या ही अच्छा ना होता कि हमारी सूबाई हुकूमतें अपनी एजुकेशन पे ज़्यादा तवज्जो दें। मैं ये समझता हूँ हर जगह हर किसी को राइट है कि वो अपने हक़ के लिए निकले, और निकलना चाहिए लोगों को। बदकिस्मती से हमारी जो पाकिस्तान की कौमी असम्बली में सियासी जमातें हैं, उनके पास कुछ करने को नहीं है। होना ये चाहिए कि आप हुकूमत की मुखालफत करें, शद-ओ-मत से करें, उसकी पॉलिसी की मुखालफत करें, शद-ओ-मत से करें, विद इन द हाउस करें, वजारतों की मुखालफत करें, विद इन द हाउस करें। फोरम्स होता है जिसके अंदर मुखालफत की जा सकती है, मगर हाउस में तो पीएम साहब आते ही नहीं है। ये एक बड़ा एहतजाज है अपोजिशन का कि पीएम साहब हाउस में आते ही नहीं है। पीएम साहब आते हैं, ये जो वजारतों के हवाले से होता है वहाँ पे होता है, जो प्लानिंग के हवाले से। क्या एहसान इकबाल नहीं आते हैं?
کیا سرتاج عزیز نہیں آتے ہیں, کیا خواجہ سعد نہیں آتے ہیں, کیا خواجہ آصف نہیں آتے, تمام لوگ آتے ہیں. تو ان کو چاہیے کہ ہماری دیکھیے ہونا کیا چاہیے, پاکستان کے لوگوں کی بہتری کے لیے ہم اچھی پالیسی بنائیں, اور اگر اس میں کہیں کمی بیشی ہو تو اپوزیشن ہمیں راہ دکھائے, ہماری گائیڈ کرے, ہم پہ تنقید کرے. اب چونکہ ان کے پاس کچھ کرنے کو نہیں ہے, حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ اپنے اپنے صوبوں میں یہ زیادہ سے زیادہ بہتر کارکردگی دکھاتے تاکہ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ہم نے لیکن نہال ہاشمی صاحب ابھی حالات کافی مختلف ہیں. پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف دونوں اکٹھے سڑکوں پر نکلنے کی بات کر رہی ہیں. پیپلز پارٹی نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ وہ سڑکوں پر نکلے گی. پچھلے دھرنے کسی کیفیت نہیں ہوگی جب پیپلز پارٹی نے آپ کو پروٹیکٹ کیا تھا پارلیمنٹ کے اندر. مگر ان کو امپائر نہیں مل رہا فکر ہے, کچھ یہ ٹینشن نکلے ہے شوق سے, مگر ان کو امپائر نہیں مل رہا. امپائر ملے گا اس کے بعد ہی کچھ کریں گے. یہ امپائر نہیں ملا لیکن پارٹنر مل گیا. پارٹنر سے کوئی کام نہیں ہوتا. پارٹنر پہلے ہی ملا تھا طاہر القادری. امپائر بڑا ضروری ہے, امپائر مل جائے تو پھر یہ نکلے, ورنہ وہ اس دفعہ بھی ساتھ ہوں گے. لوگوں کا دن دوسرا طاہر القادری صاحب کو چاہیے کہ وہ پہلے ایڈوانس پیمنٹ کریں لوگوں کے. پچھلے بار کے جو لوگوں کے پیمنٹ ہے وہ آج تک آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, تو پیمنٹ ان کی پہلے کلیئر ہونی چاہیے. میں نہال ہاشمی صاحب کو یہ یاد دلانا چاہوں کہ ایجوکیشن, ہیلتھ وغیرہ پروونشل سبجیکٹس ہیں. بڑے بڑے منصوبے خیبر پختونخوا کے اندر فنڈز کی وجہ سے ادھورے ہیں. چشمہ رائٹ بینک کے نال ہمارے پاس اس ملک کے لیے 35,000 میگا واٹ ہائیڈل پاور جو سستی ترین ہے اس کے سائٹس موجود ہیں, پیسے نہیں ہیں. ہمارے جو ہیلتھ ایشوز ہیں پیسے نہیں ہیں. میں یہ نہال ہاشمی سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو اتنے زیادہ پیسے باہر گئے ہیں, جو سوئس اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں, جو پاناما لیکس آف شور کمپنیز کے اندر ہے, دبئی کے اندر کتنے ارب کی پراپرٹی لی گئی ہے, اگر پروونشل گورنمنٹ کسی منسٹری میں کنسنٹریٹ بھی کرے تو آپ مجھے بتائیں پیسے کدھر سے آئیں گے. پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ کیا اس ملک کے, میں ایک چھوٹے سی کاغذ کے اوپر جس کو ڈوئل نیشنلٹی کہتے ہیں, ڈوئل نیشنلٹی سب کے لیے جائز ہے, لیڈرز کے لیے, پارلیمنٹیرین کے لیے انلیگل کیوں ہے کہ آپ کی انڈیوائیڈڈ لائلٹی ہوگی ملک کے ساتھ. لے لینے دیں شوکت بسرا صاحب کو. شوکت بسرا صاحب بتائیے گا کہ جس طرح ہماری بات ہوئی پہلے شاہ فرمان صاحب سے, ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ بہت کانفیڈنٹ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ نکلیں گے سڑکوں پر, جبکہ نہال ہاشمی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس کرنے کو کچھ نہیں, اس لیے یہ دوبارہ سے یہ تحریکوں کا یہ دوبارہ سے شروع کر رہے ہیں, اور ان کے پاس کوئی امپائر ان کو پہلے بھی نہیں ملا, اب بھی نہیں ملے گا. تو پیپلز پارٹی کی کیا توقعات ہیں اس احتجاجی طریقوں سے, کچھ ہو پائے گا کچھ؟ نہال ہاشمی صاحب تو ہمارے بھائی ہیں, ان کو نہیں پتا کہ اس وقت عوام جو ہیں وہ کس کرب سے گزر رہے ہیں, کس اذیت میں مبتلا ہے. عوام تو جھولیاں اٹھا بد دعائیں دے رہے ہیں رمضان المبارک کے مہینے میں کہ میاں صاحب کی حکومت نے جو ان کے لیے زندگی دشوار کر دی ہے, نہ پانی ہے, نہ بجلی ہے, نہ گیس ہے, اور مہنگائی ہے کہ ان بیچاروں کا عالم دیکھنے والا ہے. کسان ہمارا بالکل اس طرح آخری سانسیں لے رہے ہیں. تو یہ بات تو ذہن سے نکال دیں, چونکہ حکمرانوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ انہیں سب جو ہوتا ہے ہر طرف امن ہی امن نظر آتا ہے, انہیں ہر طرف چین ہی چین نظر آتا ہے, چونکہ وہ ایئر کنڈیشنر سے باہر نہیں نکلتے, ان کے ارد گرد بڑے درباری اور خوشامدی ٹولہ ہوتا ہے. انہیں نہیں پتہ چلتا, پتہ ان کو اس وقت چلتا ہے جب پانی سر سے گزر چکا ہے, اور اس وقت پانی سر سے گزر چکا ہے. بالکل پاکستان پیپلز پارٹی ڈٹرمنڈ ہے, تمام اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر دیکھیں گے کہ اب ہم پاناما لیکس کے حوالے سے, اور سب سے امپورٹنٹ پاناما لیکس تو ظاہر ہے کہ اب ہمارے پاس کوئی آپشن ہی نہیں رہا, چونکہ انہوں نے ہر راستہ اور ہر دروازہ بند کر دیا ہے, اور یہ بضد ہے اس بات پہ کہ ہم ہر کچھ ہو سکتا ہے لیکن پاناما لیکس پہ ہم کوئی جواب نہیں دیں گے. اس لیے نہیں دیں گے کہ دن دہاڑے میرے نہال ہاشمی میرے بھائی ہیں, چونکہ انہیں ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے. دن دہاڑے ڈاکہ مارتے ہوئے پکڑے گئے ہیں میاں سبان اور ان کے بچے. وہ نہیں چاہیں گے کہ سٹیمپ لگ جائے اور فیئر اینڈ فری انکوائری ہو. تو مجھے بتائیے اس کے بعد ہمارے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے؟ انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی. شوکت بسرا صاحب آپ کے بارے میں کافی سارے ڈاؤٹس بھی ہیں. شوکت بسرا صاحب کافی سارے ڈاؤٹس بھی ہیں. آپ نے کہا کہ آپ ڈٹرمنڈ ہیں کہ آپ اس احتجاجی تحریک میں نکلیں گے زبردست طریقے سے, لیکن آپ کے بارے میں ڈاؤٹس کافی زیادہ ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کافی ڈاؤٹس ہیں آپ سے متعلق کہ پیپلز پارٹی آخری ٹائم پہ کہیں موقف اپنا تبدیل نہ کر جائے. پہلی بات تو شک کا علاج تو شاید حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا. آپ نے دیکھا کہ جب سے یہ ایشو آیا پاناما لیکس والا, پاکستان پیپلز پارٹی نے اس میں
लीडिंग रोल प्ले किया है। खुद शाह फरमान साहब इस बात को तस्लीम करेंगे। इमरान खान साहब ने ये कहा कि अगर पीपल्स पार्टी लीड कर रही है तो उसमें हमें कोई इतराज नहीं है। देखिए मेरे भाई, मुझे एक बात बताइए कि पनामा लीक्स कोई मेरा आपका या तहरीक इंसाफ हमने तो मसला लेकर आए, सिवाय इसके पनामा लीक्स के ऊपर हर किसी को गालियां दी, मुझे दी, आपको दी, हर पार्टी को गालियां दी, लेकिन पनामा लीक्स का जवाब नहीं दिया। तो मुझे बताइए पीपल्स पार्टी, आपको मैं एक और बात बताऊं, 2 हाथ आगे बढ़कर, मैं हमारी मीटिंग थी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ, इतने क्लियर हेडेड हैं, उन्होंने कहा है कि अब कोई और रास्ता नहीं सिवाय इस रास्ते के दमादम मस्त कलंदर किया जाए। ये हमारी मुजरमाना गफलत होगी अगर अब हम लोग सड़कों पर नहीं आते, मियां साहब को एक्सपोज नहीं करते। मुझे बात बताइए मेरे भाई, आप और मैं तो अवाम है ना, अवाम का जाके हाल देखिए कि मियां साहब के बच्चे अरबों खरबों के मालिक हों, वो बाहर के ममालिक में रह रहे हो, उनका कारोबार बाहर हो, गो के आप कह रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब बहुत टैक्स क्लियर एवेजन हैं, इस बारे में काफी क्लियर हैं, और लेकिन थोड़े से हमने देखा है कि खुर्शीद शाह साहब के बयानात थोड़े से हमें मुख्तलिफ दिखाई दिए हैं। नाजरीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर बात करेंगे कि इन एहतजाजी तहरीकों का मुस्तकबिल क्या होगा और क्या ये एहतजाजी तहरीकें जो है वो हुकूमत के खिलाफ फाइनल राउंड साबित हो सकेंगी। बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। निहाल हाशमी साहब, आपने सुना शौकत बसर साहब को ब्रेक से पहले, उनका यह कहना था कि काफ़ी डिटरमिन्ड है पीपल्स पार्टी इस एहतजाजी तहरीक के सिलसिले में, अब निकलेंगे। बिलावल ने भी क्लियरली कह दिया है कि अब कोई दूसरा ऑप्शन नहीं रहा, बाहर निकलेंगे। तो मुस्लिम लीग नून सियासी विजडम का मुजाहरा करेगी कि दोबारा से अपोजिशन के साथ बातचीत की जाए, TORs पर थोड़ी सी नरमी दिखाई जाए, या फिर आप अपने मौके पर कायम रहेंगे ऐसे ही जैसे अभी तक आप हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी में 2 ग्रुप है, 2 सोच है। एक सोच एहतजाज अहसन साहब की है जो पर्सनल वेंडेटा के साथ है कि उनकी बेगम को मियां नवाज शरीफ साहब ने उस तरह अकोमोडेट नहीं किया था 2013 और 2008 के इलेक्शन में। और दूसरी जो सोच है वो तय कर चुके हैं, तलाश करेंगे, मुजाहरा करेंगे उन लोग जिन्होंने पंजाब में इस पार्टी को डुबो दिया 2013 के इलेक्शन में। एकोमोडेट से क्या मुराद है आपकी? एकोमोडेट से क्या वो मुराद चाहते थे कि अपना कैंडिडेट कोई खड़ा ना किया जाए बुशरा साहबा के मुकाबले में। दूसरा ये कि तलाश करेंगे, और अच्छी बात है, जज्बात की मैं कदर करता हूँ बसरा साहब की, कि इनको तलाश है उन लोगों की जिन्होंने पार्टी को पंजाब में डुबो दिया। एक बेचारे तो चले गए हाजियों की बददुआएं लेकर के जेल में, बाकी जो लोग कोई रेंटर पावर के चक्कर में आगे पीछे हुआ, कोई NICL के चक्कर में हुआ, कोई OGDC में चक्कर में हुआ, इनकी पार्टी का खुद अपने खिलाफ एहतजाज करना और इनका हक बनता है। ये जो सियासी कारकुन है वो बेचारा नारे लगाता रहता है, और क्या ये भी तलाश करना है कि दूध और शहद की नहर क्यों नहीं बहे इनके दौर में। फिर बिलावल साहब शायद इस बात पे मुत्तफिक हैं कि जी ऐसी तहरीक चलाओ कि बाकियों के साथ साथ अब्बा जो को चेयरमैन है उनके ऊपर भी जितने खाते हैं सारे खुल जाएं, वो सरे महल हो, वो दुबई के प्रॉपर्टी। आपको याद होगा मुशर्रफ के दौर में $8 अरब की यहाँ से शिफ्ट हुई थी जो कि दुबई की प्रॉपर्टीज़ में लगी थी, और वो दुबई की प्रॉपर्टीज हो, वो SGS हो, वो कोटेकना हो, वो जो लॉकेट का मामला स्विस का, मैंने वो लपेटना चाह रहे हैं अपनी पार्टी में भी उन्होंने बिल्कुल सफाई फेर देनी है। बाकी जहां तक रह गया सड़कों पे आके मौजूदा हुकूमत के बारे में कोई बात करना, तो जरूर आए, उनको हक है, मगर अंपायर के बगैर तो उनका कोई काम नहीं। और अंपायर इस मुल्क के अवाम है, अवाम अगर इनके साथ होते तो बल्दियाती इलेक्शन में भी इनका इस तरह से दुर्गत ना होता जो इनकी धुलाई और जो धोबी पार्टी इनकी पड़ी। ये बेचारे कहीं के नहीं रहे, तो अपने आप को तसल्ली देने के लिए सड़कों पे बैठ के बात क्यों नहीं करते? असेंबली में बैठ के बात करते हैं, असेंबली में बात करते हैं। देखिए, ये अल्लाह ताला इनको अक्ल सलीम दे। जिस तरह से बड़ी ज़बरदस्त मेरे भाई बसरा ने कहा सो मोटो, ये खुदा का खौफ खाएं, नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं है, बार बार आप नवाज शरीफ साहब का नाम लेते हैं। हम देखिए, अगर इस तरह से होना हो तो हमने तो कहीं BBB का नाम, हमने तो कहीं भुट्टो साहब का नाम नहीं लिया। ये मौका देते हैं हमें। मैं समझता हूँ बिलावल ठीक कर रहा है, अपनी पार्टी के खिलाफ ये ज़बरदस्त तहरीक चलाएंगे अपनी पार्टी में जो करप्ट अनासिर हैं। और इसी के लिए आप देखिए, मैं सबूत बता रहा हूँ कि उन्होंने आते ही अपनी पार्टी की तंजीम को तोड़ दी। उन्होंने कहा ये सारे नाहल और निकम्मे लोग तंजीम तोड़ी, अब थोड़ा तंजीम बनाना मुश्किल हो गई है। इसमें जो लोग गैप में आगे आ सकते हैं। तो साहब, क्या वाकई पार्टी में कोई सफाई मुहिम शुरू हो चुकी है? देखिए, फिर तंजीम मुझे तो ना ये पनामा लीग से आफ्टर शॉक से निहाल हाशमी साहब की मंतक, हालांकि माशाल्लाह मेरा भाई बैरिस्टर भी है, आप सफाया हो गया आपका पंजाब में। कोई मुझे बताए निहाल भाई देखिए, मैं बोला नहीं,
نہال بھائی آپ کھل کے بات کیجئے, مجھے بات کر لینے. یعنی کہ ان کی اب منطق دیکھیں, ان کوئی بات کہیں سے ملانے کی کوشش کر رہے ہیں, کوئی بات کہیں سے ملا, اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ گھبراہٹ, یہ اندر کا چور ہے. یہ جب آدمی دن دہاڑے ڈاکہ مارتے ہوئے پکڑا جاتا ہے, یہ دیکھیں یہ حکومتیں ایسے کرتی ہیں. بھائی اگر پاکستان, آپ تو میاں شہباز شریف فرمایا کرتے تھے ہم الٹا لٹکا دیں گے, پیٹ پھاڑ دیں گے. آج 3 سال ہو گئے میرے بھائی, ایف بی آر, نیب, ایف آئی اے آپ کے گھر کی لونڈیاں ہیں. آپ کے گھر کے وہ نیب کا جو اس وقت میں سمجھتا ہوں نیب کا چیئرمین جو میاں نواز شریف کا شاید گھر کے ملازموں سے بھی زیادہ ان کا وفادار ہے. اگر یہ ادارے با اختیار ہوتے, اگر یہ ادارے میاں صاحب گھر کے لونڈیاں نہ ہوتے تو ابھی سر میاں صاحب کا سارا خاندان جیل میں پڑا ہوتا میرے بھائی. انہیں کس نے روکا تھا ہاشمی صاحب آپ کو کہ اگر ہم میں سے کسی نے کرپشن کیا پکڑتے؟ آج جب پاناما لیکس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ گھیرا تنگ ہو رہا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ میاں صاحب جو یہ ٹوپی ڈرامہ کر کے خود ساختہ جو اس وقت وہ باہر ایگزائل پہ بیٹھے ہیں, اور کوئی, میں چیلنج کرتا ہوں یہ ان کا آپریشن جو انہوں نے جھوٹ بولا ہے پوری قوم کے سامنے, یہ بھی دنیا کے سامنے آ جائے گی میری بات. میں آپ کو یہ بات بتا دوں, اب پاکستان پیپلز پارٹی یہ جو آپ نے بد دعائیں رمضان کے مہینے میں ان لوگوں کی لے رہے ہیں نا, لوڈ شیڈنگ پہ جو اب ٹوپی ڈرامہ کیا کرتے تھے, 18 گھنٹے لائٹ نہیں ہے میرے بھائی. بہاول نگر, ساؤتھ پنجاب, ہارون آباد کے اندر پانی نہیں ہے. ہم انشاءاللہ پاناما لیکس, شوکت بسر صاحب آپ کے سنیں دور میں سنیں, پاناما بھی لیکس شاہ کے فرمان بعد صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. شاہ فرمان صاحب بتائیے گا کہ کیا آپ پیپلز پارٹی سے آپ مطمئن ہیں, آپ کے ڈاؤٹس ہیں ابھی پیپلز پارٹی سے متعلق, یا آپ مطمئن ہیں کہ پیپلز پارٹی نکلے گی, آپ کا ساتھ دے گی؟ دیکھو ابھی تک تو فرینکلی اسپیکنگ پیپل پارٹی کی پی ایم ایل این کے خلاف کوئی موومنٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی, اور خاص کر میثاقی جمہوریت کے بعد سے جو پریکٹیکل سٹیپس ہیں وہ کبھی نہیں لیے گئے. لہٰذا میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب وہ کتنے سیریس ہیں. ایک اور بات جو وہ کہہ رہے ہیں ہم تو لیڈ کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں, جو بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ تنظیمیں مکمل کر کے احتجاج کریں گے, اب یہ کتنا ٹائم لگے گا کہ تنظیمیں مکمل کریں گے؟ نہیں, میں یہ کلیئر کر دوں بات, یہ میں بات کلیئر کر دوں پریکٹیکل سے, لیکن مجھے فرمان صاحب ذرا کی بات بولنے میں clear کر دوں آپ کو. صاحب خیر ہے, میں نہیں شاہ فرمان صاحب کو بات مکمل کرنے دیں, پھر آپ سے ہم لے لیتے ہیں کہ چونکہ ابھی تک ایسا ہوا نہیں ہے, اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس دفعہ وہ سٹینڈ لیں گے. لیکن بہرحال شکوک و شبہات جب تک میدان میں نہیں اتریں گے وہ تو اپنی جگہ. لیکن 2 چیزیں مکس نہ کیا جائے. ایک ہے وہ کرائمز جو کہ اگینسٹ ہیومینٹی ہے, اگینسٹ پاکستانیز ہیں. ایک ہے انیفیشنسی, گیس نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, یہ گورنمنٹ کی انیفیشنسی ہوتی ہے. لیکن اگر آپ اپنے عوام کا پیسہ چرائیں, آپ ان کو بھوک افلاس کے سامنے کریں, آپ ان کے اوپر ڈاکہ ڈال دیں, آپ منی لانڈرنگ کریں, یہ وہ ہینس کرائمز ہیں جو کہ ڈیفرنٹ ہے گیس, بجلی, ان مشکلات سے. اور یہ جو کرمنلز ہیں, چاہے وہ جس پارٹی میں بھی ہو, چاہے وہ بیوروکریسی کے اندر ہو, کوئی پولیٹیشین ہو, ان کا ایک ہی علاج ہے, کیپٹل پنشمنٹ. شاہ آف ایران نے اپنے لاسٹ انٹرویو میں کہا تھا کہ ایران چھوڑنے سے 1 ہفتہ پہلے بھی ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ حالات کتنے خراب ہیں. میں یہ بتا دوں کہ کرپشن کے خلاف یہ سختی جو آپ کی یہ سختی نظر آ رہی ہے, یہ کے پی کے کی پالیسیز میں نظر نہیں آئی اس طرح کی جس طرح جو آپ بیان کر رہے ہیں. دیکھیں نا, میں آپ کو بات بتاؤں, جو فیکٹس ہیں وہ چاہے جو بھی رسپانسبل وہ سامنے آنی چاہیے. پولیٹکس اس طرح نہیں کہ میں پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دے کے چیزوں کو نرم کر کے اپنا ویو پوائنٹ دے کے, جو ریالٹی ہے اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. ہماری کوئی کمی ہے, کوئی انیفیشنسی ہے. بالکل صحیح. کے پی کے اندر ہم کیا کر رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے, وہ ایک سپریٹ. آپ دیکھیں نا کہ اگر مرکز میں کوئی اور حکومت ہے, صوبے میں کوئی اور حکومت ہے, آپ کو فنڈنگ کا ایشو ہے, لیکن کے پی کے امور کی بات کریں تو اپنے مدرسہ حقانیہ کو فنڈز دیے, جس میں پیپلز پارٹی جو کہ آپ کی ابھی اتحادی ہوگی, سڑکوں پر آپ کی اتحادی ہوگی, وہ اس پہ بڑا انٹرسٹنگ سوال آپ نے کیا, اور میں چاہتا ہوں اس کا جواب دوں. اس کے اوپر سارا کنسنسس ہے کہ ریفارمز ہونے چاہیے, ریڈیکلزم ختم ہو, ان کو مارجنلائز نہ کیا جائے, اس کو مین سٹریم میں لایا جائے. اس لیے نیشنل ایکشن پلان کا حصہ بنا.
किधर से शुरू करें और कैसे शुरू करें। बाकी प्रोविंसेस ने या सेंटर ने अगर इसके ऊपर अमल किया नहीं किया, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने जो स्टेप लिया, उसका पहला सवाल आता है कि मदरसा हक्कानिया क्यों। तो मैं कौम के सामने बात करना चाहता हूँ कि मदरसा हक्कानिया पूरे खैबर पख्तूनख्वा के यहाँ में एक ब्रेक लेनी है। आपका मौक़िफ़ ये है कि ये नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा है, हिस्सा, जबकि मैं इसको- पीपल्स पार्टी ये कहती है कि नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है, उसकी खिलाफ वर्जी है। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर दीगर दो जमातों का मौक़िफ़ भी लेंगे कि आया मदरसा हक्कानिया को फंडिंग करना नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा है या उसकी खिलाफ वर्जी है। बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शफरमान साहब, आपसे हमारी बात आ रही थी ब्रेक से पहले, आप जामिया हक्कानिया की बात कर रहे थे कि ये नेशनल एक्शन प्लान के तहत, उस पर अमल दरामद के तहत आपने फंडिंग की मदरसा हक्कानिया को, जबकि पीपल्स पार्टी ये कहती है कि नेशनल एक्शन प्लान की खिलाफ वर्जी है उसे फंडिंग करना। देखो, हमने अच्छा नेशनल एक्शन प्लान बाकी प्रोविंसेस ने कोई इसके ऊपर अमल किया या नहीं किया, मरकजी हुकूमत ने किया नहीं किया, ये पैसे जो हमने रखे हैं, तो सबसे पहले तो आपको मदरसा हक्कानिया के कुछ हक़ाइक़ आपके सामने। सबसे बड़ा मदरसा है और मदरसा हक्कानिया खैबर पुख्तूनख्वा के सारे छोटे मदारिस को निसाब देती है, उनके जो सिलेबस है वो डिसाइड करते हैं। तो किसी भी मदरसे के अंदर रिफॉर्म्स मुमकिन नहीं है जब तक आप मेन मदरसा के अंदर रिफॉर्म ना लेके आए। नंबर वन, ये पैसे लगेंगे किस चीज़ पर लगेंगे? ये देखो, उस पे मैं आता हूँ। नंबर टू, आपको पता है कि जो इनकी डिग्री रिकॉग्नाइज्ड है और जो हमारे मास्टर डिग्री के बराबर है वो है शहादतुल आलिमिया। बिल्कुल। अच्छा, अब शहादतुल आलिमिया के जो स्टूडेंट्स हैं, ये जो फारिग होके हमारे कॉलेजेस एंड स्कूल्स में 3 जगह पर इनको जॉब मिलती है। हक्कानिया के फारिग और तहसील स्टूडेंट्स को क्या मिलता है? अरबिक टीचर, क़िरात के टीचर और थियोलॉजी इस्लामियात के टीचर। तो एक दफा एक तरफ तो आप कहते हैं उस मदरसे की डिग्री मास्टर डिग्री के बराबर रिकॉग्नाइज है, जो कि पूरे एजुकेशन सिस्टम के अंदर आपको मॉनिटर कैसे करेंगे आप? ये जो आप फंड्स दे रहे हैं, मॉनिटर कैसे करेंगे? कैसे अच्छा, अब मैं इंश्योर करेंगे कि ये पैसा ठीक जगह पर लगेगा? माजी के अंदर 3 जगह से फंडिंग हुई मदारिस को। ठीक। औकाफ से, एडीपी स्कीम से और चीफ मिनिस्टर डायरेक्टिव से, और इसकी डिटेल में आपके सामने रखूंगा। हंड्रेड्स ऑफ मदरसा को, लेकिन वो क्या मिले? वो ग्रांट्स मिले। ये एडीपी स्कीम है। मैं जरा इसको, ताकि निहाल हाशमी साहब डिटेल इसके ऊपर, मैं सिर्फ ये वो एडीपी स्कीम है जिसकी एग्जीक्यूशन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट करेगी। ये इसकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट करेगी। इस मदरसे को जो सबसे पहले फंड्स अलाउ किए गए वो सेनेटर मौलाना समीउल हक साहब के फंड्स थे, जो कि शहीद बेनजीर भट्टू ने अलाउ किए थे कि वो अपना फंड मदरसे में इस्तेमाल कर सकते हैं। और उनके निहाल हाशमी साहब, आपको क्या लगता है कि ये जो फंड्स हैं इनका प्रॉपर सही तरीके से, जिस तरह ये कह रहे हैं कि इस्लाहात के लिए हम दे रहे हैं, इस्लाहात के लिए इस्तेमाल हो पाएगा? देखिए, सबसे ज़्यादा हक है सूबे के लोगों का ये सवाल करने का और इसकी जवाब लेने का। मैं तो सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि उसूल की, गवर्नेंस की बात की, अच्छी बातें करनी चाहिए। आपको याद होगा कि बनी गाला जो है वो केपी में नहीं है। बजट से पहले इमरान खान साहब ने पूरे केपी के इंतज़ामिया को, उसके ब्यूरोक्रेसी को, उसके कैबिनेट को बुलाया। इतनी जहमत गवारा नहीं की कि वो पेशावर जाएं और फर्स्ट हैंड जाके लोगों से मिलें, और वो सारे लोगों को, अब किस कैपेसिटी में, क्या बनी गाला जो है वो पेशावर का कैपिटल है? नॉट एट ऑल। और मौजूद है 2 घंटे का फासला है। और क्या इमरान खान साहब वज़ीर आला हैं? बिल्कुल नहीं। उनको चाहिए कि वज़ीर आला को डायरेक्टिव दें, अगर पार्टी चीफ हैं। वज़ीर आला बजट की तैयारी में उनकी रहनुमाई करें, अपने वज़ीरों की, अपनी ब्यूरोक्रेसी की, अपने दीगर अमले की। मगर अगर कोई वजीर, लेकिन जामिया हक्कानिया पे खान साहब ने बड़ा क्लियरली कहा था कि मुझसे पूछ कर ये पैसे नहीं दिए, ना मुझे इसका इल्म था। तो मैं सिर्फ यही, मैं जब ये बात कहना चाहता हूँ, शाह फरमान साहब को चाहिए, जहाँ पे इन्होंने कहा कि दौलत का ज़ाया हुआ, इस मुल्क से बाहर गए, काश ये पूछ रहे थे जहांगीर तरीन साहब से कि बैंक से लोन क्यों राइट ऑफ कराए गए। काश ये अलीम खान साहब से पूछ लेते कि ये तरीक़ेकार क्या है। आज भी जो इनके पार्टी में बेशुमार ऐसे दोस्त हैं, मैं कहता हूँ होना चाहिए हर किस्म के लोग,
मगर आदमी आईना दूसरों को दिखाने से पहले खुद देखे तो ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा मुनासिब है। आईनी कानूनी बातें अगर खुद करने से पहले खुद करे। अगर पूछे अपने चेयरमैन को कि 1983 में आपने कौन सा ऐसा कारनामा अंजाम दिया था कि ऑफशोर कंपनी लेना पड़े, और वो जो आप टिप्स देते, ठीक है बरतानिया में सट्टा खेलना कानूनी है, गैर कानूनी नहीं है, मगर एक मोरल हाई ग्राउंड होता है। बिल्कुल। मोरल हाई ग्राउंड में उन्होंने अपनी किताब कि हाँ मैं टिप्स देता रहा हूँ अपने ब्रदर इन लॉ को। तो ये सारी मोरल हाई ग्राउंड्स हमारे लिए तो नहीं है, आपके लिए भी होनी चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि 18वीं तरमीम के बाद सारे सूबे ज़िम्मेदार हैं अपने हेल्थ के, और फिर केपी की जो फंड है वो बच गया, इस बार डेवलपमेंट फंड बच गया। पूछता हूँ 3 सालों में आपने एनर्जी के कितने प्रोजेक्ट पे क्या काम किए, आपने कितने इस्लाहात किए, आपने जेल रिफॉर्म्स क्या लाए, आपने एजुकेशन रिफॉर्म्स क्या लाए, आपने हेल्थ रिफॉर्म्स क्या लाए। माँ सिवाय लड़कों को सड़कों पे ला के दूसरों को गाली देना बड़ा आसान है। देखिए ना, आप बेहतर तहकीक कराए बात, बिल्कुल सही है, ठीक है। देखिए एक मिनट, मेरे लिए डॉक्टर उस्मा बहुत मोहतरम है। अगर डॉक्टर उस्मा के साथ भी ये वाक़या होता, उन पे भी कोई इल्ज़ाम लगाया होता, तो मैं उस्मा बहन के साथ खड़ा होता। जो इन्होंने मरियम बीबी के साथ बात की झूठ पे, माफी मांगी है यार लक्ष्मी साहब, बात खत्म हो गई, माफी मांग ली डॉक्टर उस्मा ने। किसने मांगी है? इमरान खान मांगेंगे, माफी मांग ली इमरान है। खान को माफी डॉक्टर मांगना उस्मा है। इमरान खान ने कहा था, डॉक्टर उस्मा ने माफी मांग ली है। उस्मा नहीं, इमरान खान, मामला इमरान खान ने कहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, माफी जब तक इमरान खान नहीं मांगते कौम उसे कबूल नहीं करेगी। कौम की बेटी एक बावकार खातून। बिल्कुल सही है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही है। शौकत बसर साहब, आपकी जो तहरीक है पनामा लीक्स को लेकर, इसमें तो इमरान खान साहब का नाम भी आया कि उनकी भी ऑफशोर कंपनी थी, जहांगीर तरीन साहब पर इल्जामात लगे, अलीम खान के खिलाफ इल्जामात लगे, लेकिन आपकी तहरीक जो वो टारगेटेड है गवर्नमेंट के खिलाफ। तो ये हुकूमत के खात्मे की तहरीक है या करप्शन के खात्मे की तहरीक है? पहले मैं आपने जो मदरसा हकानिया के हवाले से बता, बड़ा ही संजीदा और हसास नोयत का मामला है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात पे कन्विंस्ड है कि मदरसा रिफॉर्म्स होने चाहिए, और सबसे ज़्यादा मदरसा रिफॉर्म्स अभी तक सिंध के अंदर हुई हैं। लेकिन ये किस किस्म की रिफॉर्म्स हैं कि सिर्फ हकानिया मदरसे को फंड्स देना, बाकियों को फंड्स ना देना, इसकी मंतक बता दें। अच्छा, सबसे ज़्यादा मदरसे केपी के अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब के, उनको ये मौलाना डीजल कहते हैं, उनको करप्ट कहते हैं, उनको चोर कहते हैं। भाई उनके मदरसों को भी फंड्स दे दें। बात देखें ये है, ये वो माइंड सेट है कि आपने मदरसा हकानिया को फंड्स इसलिए दिए कि मौलाना समीउल हक साहब आपके फैसिलिटेटर हैं। ये वही मौलाना समीउल हक साहब है, और ये वही मदरसा है जिसके मुतल्लक कहा गया कि शहीद बीबी साहबा को जो शहीद किया गया, वहां से हमारे तालिब इल्म गए थे। अच्छा, ये वो मदरसा है जो सबसे बड़ा तालिबान की नर्सरी है। बीबी शहीद भी फंड्स दे चुकी है जाने हकानिया को। सुने मैं नहीं, वो उस वक्त वो इश्यूज नहीं थे जो अब मैं आपको बात करूं, जरा गौर से सुने। हम जब इमरान खान साहब को तालिबान खान कहते थे, इनको बहुत गुस्सा आता था। ये वही इमरान खान साहब हैं जो कहते थे कि आप इनके साथ डायलॉग करें, इनके साथ मुज़ाकरात करें। ये वही खान साहब हैं जो कहते थे कि आप केपी के अंदर उनके दफातर बना दें। देखिए, मैं आपको एक बात बड़ी क्लियर कहूं, यहाँ पर सिवाय जब नेशनल इलेक्शन प्लान बना, ऑपरेशन की बात हुई तो खान साहब ने उसको सपोर्ट किया। नहीं, मेरी बात सुन ले। एएनपी, एमक्यूएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा पाकिस्तान के अंदर जितनी जमातें हैं, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, वो तमाम की तमाम प्रो तालिबान हैं। आज ये पाकिस्तान के अंदर जितनी हमारी फौज की शहादतें हुई हैं, सिविलियन फौत हुए हैं, आप देखिए 1.5 लाख के लोग करीब हैं। मैं समझता हूं कि हकानिया मदरसा को फंड्स देना ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब को नाकाम करने के मुतरादिफ है। भाई अगर आप इतने नाकाम करने के मुतरादिफ है, नाज़रीन यहाँ पर एक ब्रेक लेनी, हमें शौकत बसर तो आपने सिर्फ मदरसा हकानिया को फंड्स क्यों दिए, इसका मुझे कोई जवाब दे दे। नंबर 1, क्या पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ दीगर सियासी जमातों को भी अवाम के साथ साथ सड़कों पर ला सकेंगी हुकूमत के खिलाफ? बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शाफरमान साहब, बताइएगा कि पीपल्स पार्टी तो कह रही है कि वो आपके साथ सड़कों पर आएगी, दीगर और कौन सी जमातें आपके साथ सड़कों पर आने के लिए तैयार है? आपकी बात किन किन से हुई है? अवाम का तो आप कह रहे हैं कि अवाम आपके साथ निकलेंगे। दूसरा, लीड करने की एक बड़ी हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी कह रही है हम लीड करेंगे, तहरीक इंसाफ कह रही है हम लीड करेंगे। तो बेसिकली कौन लीड करने जा रहा है? अच्छा, मुझे आपने मुझसे सवाल किया था, उसका जवाब ले लें, फिर शाफरमान तक चले जाइएगा। 1 मिनट मुझे दीजिएगा, सिर्फ 1 मिनट पहले। देखें, आपने ये जो बात कही थी पीपल्स पार्टी का मुतालबा है अक्रॉस द बोर्ड, जिसके नाम आया पनामा लीक्स के अंदर सबका एहतसाब हो। मेरे भाई, हमने कब कहा है कि सिर्फ वज़ीर आज़म का हो?
اصل میں ہم وزیر اعظم کا نام اس لیے لے رہے ہیں کہ وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہیں. انہوں نے خود کہا آپ کے نیشنل ٹیلی ویژن پہ تقریر کرتے ہوئے کہ سب سے پہلے احتساب کا عمل میرے سے شروع کیا جائے. نام تو رحمان ملک صاحب کا بھی تھا, بے نظیر بھٹو صاحبہ کا بھی آیا تھا. کنونسڈ ہیں جو جماعت بھائی جس چیز کا ہم لفظ بول رہے ہیں میرے بھائی, شوکت بسرا کا نام ہو, شاہ فرمان کا نام ہو, کیا ہم دودھ کے دورے میں جس کا نام ہے تو پکڑیں. آپ پکڑنا حکومت نے ہے, لیکن حکومت تو آپ سب سے بڑی چور ہے. آپ بھی نام لینا, رحمان ملک صاحب کا نام بھی لینا. میں اس کے اوپر میں نے جب بھائی میں رحمان ملک صاحب کا نام اوپن لے رہا ہوں آپ کے سامنے, میں کہتا ہوں آپ ایسے کریں, پہلے شروع کر لیں میاں نواز شریف صاحب ساتھ عمران خان صاحب کو لے لیں, سب کا احتساب ہونا بالکل ٹھیک ہے, رحمان ملک صاحب کو لے لیں, احتساب ہونا یہ کون سی چاہیے. بات ہے؟ شاہ فرمان صاحب, میں جب بھی اس ٹاپک کے اوپر بات ہوئی میں نے کبھی کسی پارٹی کا نام نہیں لیا. کوئی بھی ہو, کسی پارٹی سے بھی تعلق ہو, اور میں صرف پاناما لیکس کی بھی بات نہیں کرتا, میں پاناما لیکس کی بھی بات نہیں کرتا. منی لانڈرنگ کسی نے دبئی کی ہو, کسی نے لندن کی ہو, کسی نے سوئس بینک میں پیسے رکھے ہو, کسی نے سہر محل خریدا ہو, کسی نے ہار خریدا ہو, کسی نے ملیشیا کے اندر پراپرٹی خریدی ہو, غریب عوام کا پیسہ ہے, مکافات عمل سے بچ نہیں سکیں گے. مجھے بتاؤ, کیا قذافی کو پیسہ نصیب ہوا؟ کیا صدام کو پیسہ نصیب ہوا؟ کیا مصر کے یہ میں ان کو لکھ کے دیتا ہوں, یہ تو گوشت بھی نہیں کھا سکتے, ان کو تو ڈاکٹرز نے ایڈوائز کیا ہوا ہے کہ ابلا ہوا کدو کھائیں. یہ مجھے یہ بتائیں, یہ میں آپ کو بتاؤں, یہ ابلے ہوئے سبزی کے علاوہ کچھ کھا بھی نہیں سکتے. اللہ کا اتنا عذاب ہے. غریب آدمی کے آہ سے ڈرے. اس میں کوئی پی ٹی آئی کا ہو, کوئی پی ایم ایل این کا ہو, کوئی پی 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 کا ہو, جدھر کا بھی ہو. اور یہ ایسے نہیں, میں اس بندے کو میں صرف اس کو آخر اس میں کہتا ہوں, میں کیوں کہتا ہوں کیپٹل پنشمنٹ, میں وائنڈ اپ کرتا ہوں شارٹلی. کیپٹل پنشمنٹ کیوں کہتا ہوں؟ اگر کسی نے کرپشن کی, اس کی وجہ سے ہاسپٹل میں میڈیسن نہیں پہنچ سکے, اور کوئی غریب کا بچہ اس کی وجہ سے مر گیا, تو یہ کرپٹ آدمی قاتل. بالکل صحیح. حکمران اس کے ذمہ دار ہوں گے. نہال ہاشمی صاحب کافی زیادہ کانفیڈنٹ نہال ہاشمی صاحب ایک بات کا جواب دے دیں, میں چیلنج کر رہا ہوں, میاں نواز شریف صاحب کا کوئی بائی پاس آپریشن نہیں ہوا, سب ٹوپی ڈرامہ ہے. چلو نہال ہاشمی صاحب اسی کا جواب دے دیں. ایک سوال میرا, اسی کا جواب دے دیں. ایک سوال میرا, میاں صاحب کا نام نہیں ہے, نہال ہاشمی صاحب یہ بتائیں جن کا نام ہے ان کے لیے پارٹی نے کیا کیا گورنمنٹ. بالکل صحیح. چلیں جی, ان دو سوالوں کا جواب نہال ہاشمی صاحب آپ کیا کہا انہوں نے؟ میں کہ اگر میاں صاحب کا نام نہیں ہے تو جن کا ہے, یا ان کے بچوں کا ہے, یا ان کی بیٹی کا ہے, یا ان کے داماد کا ہے, ان کا کیا ہوا؟ اب بالکل دیکھیں, اس کے لیے بنایا جائے گا فورم, جو بھی بنے. سپریم کورٹ میں تو ہم نے نیک نیتی سے بھیج دیا تھا 156 کے سیکشن جو آرٹیکل. اب بنا لیں گے پاکستان کی عوام. نہال ہاشمی صاحب بس یہ آپ انشور کریں کہ میاں صاحب ہمارا تو کوئی آؤٹ پٹ اب ہم سڑکوں پر ہیں, گھبرائیں نہیں آپ. سارے مچھلیوں کو پکڑنا چاہتے ہیں جو گزشتہ 10 سالوں میں مشرف کے ساتھ رعایت لیتے رہی, این آر او کر کے مال کماتی رہی, کھاتی رہی, یا پھر بینکوں سے رائٹ آف کراتی رہی. ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. ہم نے کہا ہے کہ ایک ایک پائی نکالا جائے گا جو جمع کھاتی رکھے. ہم نے تو سارے بینکوں سے جو رائٹ آف ہوا اس کو بھی, جو یہاں پہ کمیشن لیے گئے, بینکوں کو لوٹے گئے, حاجیوں کو لوٹے گئے, کبھی سب میرین کے نام پہ ہوا ہے, کبھی این آئی سی ایل کے نام پہ ہوا ہے, کبھی اوگرا کے نام پہ ہوا, جو بھی ہے کسی کو نہیں بخشا جائے گا. اس قوم کا ایک ایک پیسہ لیا جائے گا. اور دیکھیں, مکاتب فاتح عمل یہ ہے کہ جنہوں نے کیا ان کے خاندان کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی انداز میں آج بھی پے کر رہے ہیں. اور آنے دیجئے, آپ جو لوگ باہر ملک سے بیٹھے ہوئے, جب وہ آئیں گے تو ہم احتساب پورا کریں گے. پہلے بھی ہم نے احتساب عدالتیں ہم نہیں لگائی, احتساب بیرو ہم نہیں بنائے. اب لوگ اگر اینٹ اور پتھر لے کے باہر چلے جائے تو ہم کیا کریں؟ آ جائیں گے تو پھر انشاءاللہ کام ہو جائے گا. صحیح, ٹھیک ہے. ناظرین, آج کے شو میں اتنا ہی, اور اس بات پر ہم اپنے آج کا شو ختم کریں گے کہ احتساب جو ہے وہ بلا تفریق سب کا برابر ہونا چاہیے. آپ تمام موجود مہمانوں کا آج کے شو میں جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.